टूनी चिड़िया की 3 नंदें थीं। तीनों बहुत ही नखरीली थीं, लेकिन टूनी उनसे बहुत प्यार करती थी, बिल्कुल अपनी बहनों के जैसा। वो कॉलेज जाने लगी तो कहा, अरे भाभी जल्दी से पैसे दें ताकि हम कॉलेज जाएं। टूनी ने कहा, आहा मेरी प्यारी नंदें कितनी अच्छी लग रही हैं, तैयार होकर कॉलेज जा रही हैं। मैं चाहती हूँ अच्छा अच्छा पढ़ें। ये लो पैसे और जाओ कॉलेज, शाबाश। तीनों ने कहा, अरे भाभी ये क्या, इतने से पैसों से तो हमसे नहीं जाया जाता कॉलेज। आपको पता है कितने खर्चे हैं, अपने ऊपर तो इतना खर्च करती हैं, इतनी सिलाई करती हैं रोज़ और हमें पैसे नहीं देती इतने पूरे। चिड़िया ने कहा, अरे अरे नाराज़ क्यों होती हो, कितने पैसे चाहिए? तो उन्होंने कहा, अरे हमें तो 2000 चाहिए, अगर आप हमें 2000 नहीं देंगी तो हम आज कॉलेज नहीं जाएंगी। इतने में टूनी का शौहर भी आ गया। उसने कहा, अरे अरे कैसे बातें कर रही हो अपनी भाभी से, इस तरह बोलते हैं क्या? वो कितनी मेहनत करती है दिन रात और तुम उसको ऐसी करती हो, वो तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करती हैं। टूनी ने कहा, अरे अरे आप चुप करो, ये मेरा और इनका मामला है, मैं अभी आई। और फिर टूनी उड़ गई, अपनी पड़ोसन के पास गई, गोरी कव्वी के पास, और कहा, अरे गोरी तुम मुझे 1500 रुपये दे दो, मैं तुम्हारे कपड़े सस्ते में सिलाई कर दिया करूँगी, इस तरह तुम्हारे पैसे उतर जाएंगे, तुम टेंशन मत लेना, मुझे नंदों के लिए कुछ पैसे चाहिए। गोरी ने कहा, अरे कितना अरसे तक उनको कमा कमा कर खिलाती रहोगी, कुछ अपने बारे में भी सोचो, दिन रात मेहनत करती हो। पैसे तो मैं तुम्हें दे देती हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे ऊपर कोई बोझ नहीं डालना चाहती। मैं उतने ही पैसों में कपड़े सिलवाऊँगी जितने में सिलाई करवाती हूँ, तुम टेंशन मत लेना। लेकिन मेरा मशवरा है कि उसको जल्द ही शादी करके रुखसत करो। बहुत अच्छे रिश्ते हैं मेरी नज़र में, अगर तुम कहो तो मैं मिलवा देती हूँ, और ये पैसे रखो। टूनी ने कहा, अरे ये तो बहुत अच्छी बात कही तुमने, अगर अच्छे रिश्ते हैं तो मैं भी यही चाहती हूँ कि वो बहुत अच्छी जगह रुखसत होकर चली जाएं, उनके दूल्हे बहुत ही अच्छे अच्छे हों। मैं जल्दी टूनी से बात करूँगी, तुम मुझे उनके घर लेकर चलना, मैं देखूँगी अगर लड़के पंछी अच्छे हुए और उनका घर बार और कारोबार अच्छा हुआ तो मैं ज़रूर वहीं पर अपनी नंदों की शादियाँ करूँगी। मैं किसी ऐसी वैसी जगह पर उनकी शादियाँ नहीं करना चाहती, और तुम्हारा बहुत शुक्रिया कि तुमने इस वक्त मेरी मदद की। फिर उसने आकर पैसे दिए। वो तैयार हो चुकी थी कॉलेज जाने के लिए दूसरे कपड़े पहनकर, क्योंकि वो टूनी के सिले हुए कपड़े बेधड़क इस्तेमाल करती थी। उन्होंने कहा, हाँ आप कहाँ से आ गए ये पैसे, पहले तो नहीं दे रही थी और अब अचानक ही निकल आए, छुपा छुपा कर रखती हो हमसे। टूनी हंसने लगी, उसने कहा, अरे बड़ी शरारतें करती हो, देखो कैसे अपनी भाभी के साथ लड़ाई करती हो। चलो जाओ, अब देर हो रही है तुम्हें, और कितनी अच्छी लग रही हो तुम तीनों इन सूटों में, मैं ये कपड़ा तुम्हारे लिए ही लाई थी और तुम्हें ऐसे फ्रॉक बना कर दिए हैं, मुझे पता था तुम इसमें शहजादी लगोगी। फिर रात को टूनी ने टूने से बात की और कहा कि उनके लिए बड़े अच्छे रिश्ते हैं, मुझे गोरी कव्वी ने बताया, बड़े अच्छे घर बार हैं, हम जल्द ही लड़कों को देखने जाएंगे। टूनी ने कहा, अरे पैसे कहाँ से आएंगे इन तीनों की शादी करने के लिए? टूनी ने कहा, अरे सब कुछ हो जाएगा, तुम फिक्र मत करो, मैं कितनी सिलाई करती हूँ, मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगी, लेकिन मैं चाहती हूँ कि इनकी शादी धूमधाम से हो, कोई कसर ना रहे, मुझे बहुत प्यार है इन तीनों से। टूनी ने कहा, तुम कितनी अच्छी हो। टूनी ने कहा, अरे अरे ये कैसी बातें करते हो। फिर उसने गोरी से जाकर कहा, गोरी तुम मुझे जल्द ही वहाँ लेकर जाओ, मैंने टूनी से बात कर ली है, टूना राज़ी हो गया है, अगर लड़के वाकई में अच्छे हैं तो मैं जल्द ही उन तीनों की शादी करूँगी, और याद रखना उनको भी कह देना कि शादी बड़ी धूमधाम से होगी, क्योंकि मैंने उनको बड़ा लाडला रखा हुआ है और उनको किसी चीज़ की तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। गोरी ने कहा, अरे हाँ हाँ लड़के वाले बहुत अच्छे हैं, बहुत अमीर हैं, घर भी बड़ा अच्छा है उनका, और लड़के ख़ुद भी बहुत अच्छा कमाते हैं, तुम्हारी नंदों को किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, और तुमने नंदों को वाकई में बड़ा लाडला रखा है, ये तो मैं भी जानती हूँ, हर चीज़ पूरी करती हो उनकी। और ये बातें तीनों छुपकर सुन रही थीं। उन्होंने सुना और कहा, देखा भाभी हमें घर से निकालना चाहती हैं, लेकिन हम भी बड़ी तेज़ हैं, हम कुछ ऐसा करेंगी कि ये शादी ही ना हो और भाभी की बेइज्जती हो जाए, क्योंकि जब भाभी ने बात पक्की कर दी और हम इनकार कर देंगे तो फिर भाभी की हो जाएगी बेइज्जती।
لیکن دوسری بہن نے کہا ارے ارے لیکن ایسا ہو کہ ہم انکار نہ کریں اور شادی خود ہی رک جائے، اس طرح تو ہم بری بن جائیں گی۔ اور پھر ٹونی اور ٹونا لڑکوں پنچھیوں کو دیکھنے کے لیے گئے تو ان کو وہ تینوں پنچھی بہت اچھے لگے، سیدھے سادے سے، نیک سے اور بڑے ہی خوبصورت۔ تینوں نے کہا کہ ہم آپ کی بہنوں سے شادی کرنے کے لیے یہ تیار ہیں اور ان کو ہر طرح کی خوشی دیں گے۔ ان کا گھر بھی بہت اچھا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، بات پکی ہو گئی۔ پھر ٹونی نے اپنے سارے زیور جا کر بیچ دیے بیوپاری کے آگے اور کہا کہ بیوپاری جی مجھے اچھی سی رقم دینا۔ بیوپاری نے ایک موٹی رقم ان کو دی۔ ٹونی نے کہا ٹونی اب جا کر ان کو صحیح جگہ پر رکھ دینا حفاظت سے۔ پھر گوری کوی آئی اور کہا کہ یہ لو یہ لہنگے، یہ 3 لہنگے ان لڑکوں نے بھیجے ہیں، تینوں 2-2 لاکھ روپے کے ہیں، بہت ہی مہنگے ہیں، یہ لو سنبھال کر رکھو، یہ پہن کر تو تمہاری نندیں شہزادیاں لگیں گی۔ ٹونی کو لہنگے بہت پسند آئے۔ ٹونی نے دیکھے اور کہا کہ واقعی یہ پہن کر تو میری نندیں شہزادیاں لگیں گی، میں ان کو ایک اچھی جگہ پر رکھ دیتی ہوں حفاظت سے تاکہ یہ خراب نہ ہو جائیں۔ لیکن اچانک اس کو ٹونے نے آواز دی اور وہ لہنگے وہیں چھوڑ کر وہاں سے چلی گئی۔ تینوں نندیں چھپی ہوئی ساری کارروائی دیکھ رہی تھیں، آئیں اور کہا کہ اب مزہ آئے گا، اب تو شادی خود ہی رک جائے گی کیونکہ بھابھی کی بے عزتی ہو جائے گی۔ اب دیکھو ہم کیا کرتے ہیں، ہمیں انکار بھی نہیں کرنا پڑے گا اور شادی بھی ختم ہو جائے گی۔ اور پھر بڑی والی نند نے کینچی لے کر تینوں لہنگوں کو کاٹ دیا اور چپ کر کے وہاں سے نکل گئیں تینوں، اور لہنگے وہاں پر کٹے پھٹے پڑے رہ گئے۔ ٹونی کو یاد نہ رہا، اتنی مصروفیت تھی شادی کی۔ ٹونی نے کہا کہ ارے جلدی کرو، شادی کا دن آ چکا ہے اور جا کر جلدی سے ان کو تیار کر کے باہر لے آؤ۔ ٹونی نے کہا ہاں ہاں بس ابھی لہنگے پہناتی ہوں ان کو اور خود تیار کروں گی۔ لیکن جب ٹونی نے لہنگوں کو دیکھا تو اس کے تو ہوش ہی اڑ گئے، لہنگے تو کٹے پھٹے پڑے تھے۔ ٹونی نے کہا ارے یہ کیا ہو گیا؟ ٹونی نے کہا تم نے ان کو حفاظت سے نہیں رکھا تھا، یہ کیسے ہوا؟ اتنے میں تینوں نندیں آ گئیں اور کہا یہ سب بھابھی نے کیا ہے جان بوجھ کے تاکہ ہم شادی میں عام سے کپڑے پہنیں اور بالکل بھی اچھے نہ لگیں۔ یہ سب بھابھی کی کارستانی ہے، یہ کبھی بھی ہمیں اچھا نہیں سمجھتی تھی بھائی، آپ کے سامنے اچھی بنتی تھی۔ اتنے میں ان تینوں کی ساس بھی آ گئی اور کہا ارے ان لہنگوں کا اتنا ستیہ ناش ہو گیا، اگر یہ لہنگے انہوں نے نہ پہنے تو میں شادی کر کے ان کو یہاں سے نہیں لے کر جاؤں گی، یاد رکھنا یہ تو اچھے کپڑے ہی پہن کر میرے گھر آئیں گی، یا تو اس کے جیسے لہنگے لے کر آؤ یا پھر انہی لہنگوں کو صحیح سے پہناؤ۔ ٹونی وہاں سے چپ کر کے اڑ کے چلی گئی۔ ٹونی کو بہت دکھ تھا، سب بہت پریشان تھے۔ ٹونی الو بھائی کے گھر آئی اور کہا الو بھیا آپ نے مجھے بولا تھا نا کڈنی دینے کے لیے اپنی بیگم کے لیے کیونکہ وہ بیمار رہتی ہیں، تو میں تیار ہوں، لیکن اس کے لیے مجھے 6 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، آپ مجھے ابھی دے دو۔ الو بہت خوش ہوا، وہ تو کافی عرصے سے یہی چاہتا تھا کہ ٹونی اپنی ایک کڈنی دے دے کیونکہ اس کی بیوی بیمار تھی۔ ٹونی وہ رقم لے کر لہنگے کی دکان پر آئی اور لہنگوں میں سے بہت ہی خوبصورت لہنگے اس نے پسند کیے جو کہ ان لہنگوں سے بھی زیادہ خوبصورت تھے۔ پھر وہ لے کر وہاں آئی اور کہا یہ لو میری شہزادیوں، یہ لہنگے پہنو اور تیار ہو جاؤ، میں تمہارے لیے لے آئی ہوں۔ انہوں نے کہا ارے اب کہاں سے نکل آئے اتنے پیسے، پہلے تو تم نے ہمیں بالکل ہی ٹرخا دیا تھا اور اب اتنے مہنگے لہنگے لے کر آ گئی ہو۔ تینوں نے کہا، لیکن تینوں لہنگے دیکھ کر بہت خوش تھیں کیونکہ لہنگے بہت خوبصورت تھے۔ ٹونی نے کہا بس تم پہنو اور تیار ہو جاؤ، لیکن ٹونی نے کہا اتنے مہنگے لہنگے لے کر آئی ہو، جلدی بتاؤ کہاں سے پیسے آئے۔ ٹونی کو بات بتانا ہی پڑی کہ اس نے اپنی کڈنی بیچ دی ہے۔ اب تو تینوں بہت روئیں اور تیار ہو گئیں اور کہا بھابھی ہمیں معاف کر دو، لہنگے ہم نے ہی کاٹے تھے، ہمیں نہیں پتا تھا کہ تم ہم سے اتنا پیار کرتی ہو، تم اتنی اچھی ہو اور ہم اتنے برے ہیں، تم نے ہمارے لیے کیا کچھ کیا ہے اور ہم تمہارے ساتھ کتنا برا کرتے رہے، ہمیں نہیں پتا تھا۔
کہ تم اتنی اچھی ہو، ہمیں معاف کر دو۔ اور پھر وہ تینوں شادی کر کے چلی گئیں اور ٹونی بہت خوش ہوئی کہ ان کی اچھی جگہ شادی کر دی۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی ایک بہت ہی خوبصورت کہانی، سبق والی کہانی۔ اگر آپ کو یہ کہانی ذرا سی بھی اچھی لگی ہے تو ابھی لائک کا بٹن دبا دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، تاکہ جب بھی ہماری ویڈیو اپلوڈ ہو تو نوٹیفیکیشن آپ کو ملے اور یہ سب آپ کے دوست بن جائیں۔ تو جلدی سے لائک اینڈ کمنٹ اینڈ شیئر کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔